अपना आप ही देखते रहते थे। खर्चे आईना देखना बुरी बात नहीं, लेकिन सिर्फ अपना आप ही देखते रहना और हर वक्त देखते रहना खुदा मुझे ऐसी खुदाई ना दे कि अपने सिवा कुछ दिखाई ना दे। ये भी कोई इतना ठीक मसला नहीं। आप गौर फरमाए, क्या अर्ज करना चाहता हूँ आपकी खिदमत में मेरे अजीज। एक तो अगर मैं बड़ी समझदारी से और बड़े गौर से और बड़ी तवज्जो से आपको ये बात समझाना चाहता हूँ कि अगर हुजूर से प्यार करोगे ना तो ये जितनी दौलतों की और शोहरतों की मोहब्बत दिल में आती है ये खुद ब खुद निकल जाएगी, खुद ब खुद निकल जाएगी, आसानी हो जाएगी, जीना आसान हो जाए। दूसरी बात आपकी खिदमत में अर्ज करूं, हम ना ताज़ा दम नहीं रहते, हम परेशान रहते हैं, हम बोर होते हैं, हमारी तबीयतें बाज़ों जल्दबाजी करती हैं, हम बाज़ों उलझ जाते हैं, करार तलाश करते हैं। उस करार को तलाश करने के लिए फिर बाज़ लोग उल्टी सीधी मूवीज़ देखते हैं। बाज़ लोगों का ख्याल है कि शायद मैं कोई लतीफ़ा सुनूंगा तो मामला ठीक हो, फिर उसका नतीजा भी निकला है लतीफ़े सुनने का। अब लतीफ़े सुनाना भी इतना बड़ा काम हो गया है कि मौलवी है पगड़ी दाढ़ी वाला, लेकिन उसके नाम के नीचे लिखा फनी मौलवी। खुदा के बंदे, ये संजीदा स्टेज है, दीनदार लोगों का करने का काम है, आप क्या कर रहे हैं? मौलवी भी फनी होता है, 6 मानादार कि हमारा मिजाज था हर चीज शुगर मेला, हर चीज हंसना उलझना। मेरे अजीज, हम चूंकि सुकून चाहते थे, कुछ ने इधर उधर की मूवी देख ली, कुछ ने हंस लिया, कुछ सैर को चले गए, कुछ का ख्याल था खाने खा लेंगे तो सुकून आ जाएगा। याद रखना, इन चीजों में सुकून नहीं है, इनमें तो आप उलझते जाएंगे। मजीद तो सुकून कहाँ है, करार कहाँ है? आप कभी सहाबा की जिंदगियां देखें ना, हालात जिस तरह के भी थे ना, मुस्तफा से मिलता था, उनकी तबीयत पूरी लग गई थी कि हुजूर अलैहिस्सलाम की जो यादें हैं वो दिल को ताज़ा करती। उनका ख्याल था कि बाहर अगर किसी चीज का नाम है तो वो जिक्र मुस्तफा है, याद मुस्तफा है और दीदार मुस्तफा है। आला हजरत मुफ्ती हैं, फतवा देते हैं। आला हजरत मुफस्सिर कुरान है, कंजुल ईमान बजाते खुद एक तफसीर है, तर्जुमा ही तफसीरी है। आला हजरत मुहद्दिस हैं, वो जब अहादीस मुबारका का हवाला देते हैं तो यूँ लगता है कि जैसे बड़ी गहरी नज़र है इनकी, रावियान हदीस पर भी, उसूल पर भी, और हाफजा भी मजबूत है हिफ्ज़ हदीस के लिहाज। सारी चीज़ें उनके पास थी, लेकिन वो पता क्या कहते थे? कहते थे ये जो मेरा दिल चमकदार है ना, और ये जो मेरी तबीयत हल्की फुल्की है, उसकी वजह ये है कि उनकी महक ने दिल के गुंजे खिला दिए। मैं नहीं आपको तकरीर सुना रहा, मैं तो जज्बात का इजहार कर रहा हूँ। उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं। तो क्यों गुंचे खिला दिए? कहते मेरे नबी का कमाल ये है कि वो जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए। वो जिस राह भी चल दिए हैं कूचे, हुजूर पर थोड़ा गुजर जाए तो काम हो जाता है। करार, सुकून, सारे दुख मिट जाएंगे अगर दिल हुजूर से लगा लोगे, अगर मुहब्बतों का मरकज रसूल पाक को बना लोगे। आप देखें ओहद के मैदान के अंदर काफिर ने एक बड़ी अजीब साजिश की मुसलमानों को परेशान करने के लिए, और भाई आप लोगों की वजह से अगर इतने लोग तकलीफ में हैं तो आपको समझ जल्दी से बैठ जाए जी, जल्दी से जी, फैसला करने में इतनी देर, अल्लाह आपको सलामत रखे, बैठ जाए जी। अब आप खड़े हैं जनाब, आप ही बैठ जाए, अल्लाह आपको बरकत अता फरमाए। अच्छा, एक बंदा महफिल में खड़ा हो जाता है मोबाइल लेके, अल्लाह को समझना चाहिए कि बाकी सारे कुल भी है मोबाइल। खुदा के बंदे, आपकी वजह से इतने लोग पीछे अगर परेशान है तो आपको समझना चाहिए उस चीज को। अल्लाह ताला आप सबको हंसता और मुस्कुराता रखे। नबी पाक की जात से जब आपकी कामिल वाबस्तगी हो जाएगी ना, तो हुजूर की जाते वाला का प्यार, और प्यार लारो वाला नहीं होना चाहिए खाली जल से महफिल में और मायक हाथ में आया तो इश्क का दावा तगड़ा, खाली इस तरह नहीं। तन्हाई में भी तू रोए हुजूर की बारगाह। एक महफिल में मैं एक दफा हाजिर था तो एक नात का बच्चा मेरे पास आया, कहने लगा जी मेरी सिफारिश कर दो, मैं भी हुजूर दी बारगाह च हाजरी लवानी है। मैं कहा पुत्र तू घर जाके पढ़ लै, उत्थे भी हाजरी लग जाएगी कि 4000 बंदा चाहिए हाजरी लवाने। हुजूर की बारगाह में तो जहां बैठ के भी पढ़े हाजरी लग जाती है। इसके लिए क्या साज समर के मजलिस ही फकत हो तो हाजरी लगती है? ये भी आला हाजरी है, पर वो तो वल्लाह वो सुन लेंगे और फरियाद को पहुंचेंगे हम। बस इतना तो हो, कोई फरियाद करे दिल से, तू बात तो दिल से कर,
آپ کی جب کامل وابستگی حضور سے ہو جائے گی نا تو یہ غربتوں کا ڈر، یہ پریشانیاں، یہ آزمائشیں، ایک جگہ رونا نہیں رویا حضرت بلال نے کبھی اپنی غریبی کا، ایک جگہ پریشان نہیں ہوئے کبھی حضرت سلمان فارسی کے میں پردیسی ہوں، ایک جگہ بھی کبھی جناب صہیب رومی کو تکلیف نہیں ہوئی. کیوں بلا؟ اس لیے کہ حضور کی محبت ایسی دوا ہے جو ہر بیماری سے شفا عطا کر دیتی. احد کے میدان میں کافروں نے ایک چال چلی تھی. ان کو پتا تھا کہ کون سی بات مسلمانوں کو زیادہ پریشان کر سکتی ہے. انہوں نے ایک افواہ پھیلا دی تھی کہ معاذ اللہ حضور کو شہید کر دیا گیا. اس کی وجہ سے شدید پریشان ہوئے صحابہ، اور جنگ کے جو نتائج برعکس آئے اس کی بڑی وجہ یہ افواہ بھی بنی. اب صحابہ بڑے پریشان تھے، حضور شہید ہو گئے. کچھ لوگ نا میدان احد سے جب واپس آ رہے تھے نا جنگ ختم ہونے کے بعد، ایک خاتون جا رہی تھی میدان جنگ کی جانب. عورتیں اپنے مزاج کے لحاظ سے کمزور ہوتی ہیں قلبی طور پر، اور بڑی خوبصورت بات لکھی ہے علماء نے، کہتے ہیں عورت کے دل میں درد زیادہ ہوتا ہے نا، پیار زیادہ ہوتا ہے، اور یہ جو وہ کمزور واقعہ ہوئی ہے اسے عیب نہ سمجھو. اسی لیے تو اللہ نے بچے کو پالنے کا ذمہ اس کا لگایا ہے کہ وہ شفقت زیادہ رکھتی ہے، محبت زیادہ رکھتی ہے، درد دل زیادہ رکھتی. اس لیے جس درد سے وہ بچے کو پال لیتی ہے نا. میرا بیٹا ایک دن گھر میں کچھ پکا ہوا تھا، اس کی اماں کہنے لگی کھانا کھاؤ، کہتا ہے میں نہیں کھانا. وہ دی اماں کہتی میں بڑا زور لایا، بڑی محنت کی تھی، بڑی گرمی چ پکایا، آج تے ہی کھانا پڑا ہے. کہنے لگا میں نہیں کھانا، میں آرام سے کھانا کھا رہا ہوں. اب وہ ماں بیٹا بحث کر رہے ہیں. تھوڑی دیر گزر گئی تو مینوں کہنی تسی کیوں نہیں بول دے؟ میں کہا مینوں پتہ ہے کنے جیتنا ہے، تھوڑی دیر بعد کھلو جاؤ، مینوں پتہ ہے کنے جیتنا ہے. وہ بچہ اٹھ کے اندر چلا گیا، کہنے لگا میں نہیں کھانا، تسی کھاؤ. وہ پھر 5 منٹ لگے تو وہ پکانا شروع کرتا جو بچہ کہہ رہے ہیں. تو میں کہا میں تو پتہ ہے نا نتیجہ کی ہے، تو اس بحث میں جانے کی ضرورت ہے. اس لیے کہ ماں اولاد کے سامنے ہمیشہ ہی ہار جاتی ہے. وہ اولاد کے سامنے جیت سکتی وہ نہیں جیت سکتی نا. شفقت ایسی ہے. عورتیں مزاج کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے نرمی دی ہوتی، اس کو عیب نہ جانا جائے، یہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ودیعت کی ہے چیز. تو خاتون جا رہی ہے میدان احد کی جانب، وہاں سے صحابہ آ رہے. تو خاتون پوچھتی ہے صحابہ سے حضور کا کیا حال ہے؟ تو ایک صحابی اپنے لہجے میں گویا کہنے لگے خبر مشکل ہے پر تجھے سنانی بھی ضروری ہے، اس جنگ میں تیرے بھائی کا انتقال ہو گیا ہے. بہن کے لیے اس سے بڑی بھی کوئی خبر ہوگی کہ بھائی کا انتقال ہو گیا؟ وہ خاتون نے یہ خبر سنی، اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ پڑھا، آگے گزر گئی. اگلے صحابی سے جا کے پوچھتی ہے حضور کا کیا حال ہے، اور بے چین ہے، دوڑی جا رہی. یہ میری بات کو سمجھے آپ. کسی ایک جگہ جب آپ کی محبت کا غلبہ ہوتا ہے تو پھر بعض غم لگتے ہی نہیں. آپ کی کیفیت ہی اور ہوتی ہے زندگی گزارنے میں. آگے بڑھی، ایک اور صحابی ملے، ان سے پوچھتی ہے حضور کا کیا حال ہے. تو کہنے لگے میرے پاس تیرے لیے ایک بڑی سخت خبر ہے، تیرے شوہر کا انتقال ہو گیا. اس نے تھوڑی دیر کے لیے خاموشی اختیار کی، اللہ کی رضا پہ راضی رہنے کے کلمات ادا کی اور آگے بڑھی. ایک اور شخص سے سوال، یہ ذرا سوچتے جانا، یہ خبریں اگر اچانک ملیں، بھائی چلا گیا ہے، باپ چلا گیا، اس کو سوچنا، اپنے اوپر طاری کرنا، خدا نہ کرے ایسا. پر جب خبر ملے تو کیفیات کیا ہوتی ہیں. وہ خاتون آگے بڑھی تو ایک شخص اور ملا، پوچھتی ہے ذرا بتاؤ نا حضور کا کیا حال ہے. تو کہنے لگے میرے پاس تیرے لیے خبر ہے کہ تیرے والد بھی اس جنگ میں شہید ہو گئے. بیٹیوں کا تو میکا ہی باپ سے ہوتا ہے، ماں سے ہوتا ہے. والد چلے گئے. تھوڑی دیر کے لیے گردن جھکی، کلمات ادا کی، اور پھر پوچھتی ہے صحابی سے والد چلے گئے، بھائی چلے گئے، شوہر چلے گئے، مجھے بتاؤ کہ میرے نبی پاک کا کیا حال ہے. وہ صحابی کہنے لگے الحمد